कोर्ट की जानिब से नवाज शरीफ को तिब्बी बुनियादों पर जमानत देने का मामला। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ ने तिब्बी बुनियादों पर मुस्तकिल जमानत की इस्तदा कर दी। दरखास्त में नवाज शरीफ ने बरतानिया में इलाज कराने की सजा भी की है। एडवोकेट ख्वाजा हारिस ने सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी दरख्वास्त दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने 26 मार्च को साबिक वजीर आजम को 6 हफ्तों की जमानत दी थी। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि नवाज शरीफ को तिब्बी बुनियादों पर जमानत देने के मामले में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने इस्तदा कर दी है मुस्तकिल जमानत की। इसी हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं ज़ीशान अली भट्टी। ज़ीशान, बताएगा इस हवाले से। तो बिल्कुल, साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट से तिब्बी बुनियादों पर जो ज़मानत की दरख्वास्त दायर की थी, जिसपे 26 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने उनको मशरूत जो फैसला सुनाते हुए 6 हफ्तों की ज़मानत दी थी। और साथ ये भी फैसले में कहा गया था कि वो इन 6 हफ्तों से मुल्क से बाहर नहीं जा सकेंगे और मुल्क के अंदर ही रह के इलाज करवा सकते हैं। अब जो आज देखा गया वो सुप्रीम कोर्ट में नवाज शरीफ की जानिब से नजरसानी अपील दायर की गई है, जिसमें ये इस्तदा की गई है कि नवाज शरीफ जो है वो शदीद बीमार है और उनका जो इलाज है वो मुल्क में मुमकिन नहीं है, इसलिए उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दी जाए। जो फैसले में ये शर्त थी कि वो मुल्क से बाहर नहीं जा सकेंगे, उसको जो है उनको इजाज़त दी जाए मुल्क से बाहर जाने की, जबकि जो 6 हफ्तों का वक्त दिया गया था उसको भी मुस्तकिल बुनियादों पर उनको ज़मानत दी जाए। और जो नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस है, उनकी जानिब से नजरसानी अपील दायर की गई है। और मजीद उसमें जो इस्तदा की गई है उसमें यह कहा गया कि नवाज शरीफ के जो मुआलिज हैं बरतानिया में, वही उनका इलाज कर सकते हैं। पाकिस्तान में उनका इलाज जो है वो मुमकिन नहीं है, जबकि जो दीगर ममालिक के तिब्बी माहिरीन हैं उनके मुताबिक भी नवाज शरीफ को जो संगीन बीमारियां वो लाहक हैं और उनको तीसरे दर्जे का ब्लड प्रेशर, शुगर और दिल की बीमारियां जो हैं वो उससे लाहक हैं, तो इसलिए उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दी जाए। तो ये इस्तदा की गई है। और ये भी कहा गया कि नवाज शरीफ जो है वो यहाँ पर रहते हुए इलाज नहीं करवा सकते, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट जो है उस पर नजरसानी करे। जबकि जो एक और उसमें कहा गया चीज़ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला लिखवाया गया था उसमें यह कहा गया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया जा सकता है कि 6 हफ्तों में मजीद अगर उसको बढ़ाना चाहते हैं तो। लेकिन जो तहरीरी हुक्मनामा जारी हुआ था उसमें इस किस्म की जो है वो जिक्र नहीं किया गया, तो ये भी कोई टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है, लिहाजा उसको भी देखा जाए। और जो उनकी बीमारी को मद्देनजर रखते हुए उनकी 6 हफ्ते की जो जमानत थी उसको मुश्किल बुनियादों पर करते हुए उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दी जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ीशान आपका। अफगानिस्तान के हवाले से वजीर आजम इमरान खान का अहम बयान सामने आया है। वो कहते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान के किसी अंदरूनी मसले का हिस्सा नहीं बनेगा। ये मौका है कि अफगान अपने मुल्क का फैसला खुद करें। वजीर आजम ने कहा पाकिस्तान इंटर अफगान डायलॉग की हिमायत करेगा। अफगान मुफाहमती अमल में पाकिस्तान सहूलतकार का किरदार भी जारी रखेगा। तो अहम बयान अफगानिस्तान के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के किसी अंदरूनी मसले का हिस्सा नहीं बनेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि मर्द को औरत कहने से क्या पैगाम दिया जाता है। वजीर आजम ने अपना कद छोटा किया। सिलेक्टेड वजीर आजम हो तो जुबान ऐसे ही फिसलती है। अगर बजट में अवाम को रिलीफ ना दिया तो रद्द अमल आएगा। ये जालिम है, उनके दिल में गरीब के लिए कोई जगह नहीं। ये सिस्टम नहीं चल सकता। पार्लियामेंट हाउस के बाहर वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। हर प्रोफेशनल इंडस्ट्री में बेरोजगारी बढ़ती जा रही है। हुकूमत का काम है कि आप अवाम को रिलीफ पहुंचा दें। अगर आप इस मुल्क के किसान को बदहाल कर रहे हो, मजदूर का मुआशी कत्ल कर रहे हो, इस कर्ज को वापस देने के लिए अगर आप बिजली को महंगा कर रहे हो, गैस को महंगा कर रहे हो, पेट्रोल को महंगा कर रहे हो, तो हम क्यों खुश हो कि आपको ये कर्ज मिल रहा है? क्या फायदा है आम पाकिस्तानी को? कहा कि 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, उल्टा मौजूद रोजगार को छीन रहा है। कहा कि 5 लाख घर बनाऊंगा, उल्टा इंक्रोचमेंट के नाम पे गरीबों के सर से छत छीन रहा। अवाम के पेट में कुछ नहीं है, अवाम की जेब में कुछ नहीं है, लेकिन आप अमीर तरीन के लिए एमनेस्टी, आपके माफियाज के लिए एमनेस्टी, निजाम नहीं चल सकता। वजीर आजम ने बिलावल भुट्टो जरदारी के मुतालिक नाजेबा अल्फाज क्यों बोले? ओपोजिशन ने कौमी असम्बली में एहतजाज किया और गो इमरान गो के नारे लगाए। डॉक्टर नफीसा शाह बोली वजीर आजम ने अल्फाज वापस ना लिए तो पार्लियामेंट के अंदर और बाहर गो इमरान गो होगा। वजीर आजम ईवान में आकर माफी मांगे। भुट्टो जरदारी साहिबा कहना बिलावल भुट्टो जरदारी की शख्सियत उनकी जात के ऊपर या उनकी जमात की
تذلیل یا انسلٹ نہیں ہے. اور یہ صاحبہ کا لفظ اٹیچ کرنا یہ خواتین کی، پاکستان کی خواتین جو نصف 50% آبادی ہیں اس ملک کی، یہ ان کی تذلیل ہے. اگر پرائم منسٹر اپنے الفاظ واپس نہیں لیں گے تو میں مجبور ہوں گی یہ کہنے کے لیے کہ he is not my prime minister. کل جو ایکسپلینیشنز ہوئی ہیں وہ بھی افسوسناک ہیں. کہتے ہیں یہ سلپ آف ٹنگ ہے، یہ سلپ آف ٹنگ ہے. جناب اسپیکر، کتنی سلپس آف ٹنگ آپ کریں گے؟ ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب خود آ کر اس ہاؤس میں اپولوجائز کریں، اور اگر ہاؤس کو نہیں اپولوجائز کریں گے، خواتین کو نہیں اپولوجائز کریں گے، تو میں اور ہمارے چیئرمین یہاں سے آواز گونجے گی گو عمران گو، یہاں سے باہر گونجے گی گو عمران گو. اور ابھی آپ کو لے چلیں گے سینٹ کے اجلاس میں جہاں پر سینیٹر شاہد رحمان اس پر گل کریں گے. کیری تھرو کرنا ہے، صرف ہمارے فوجیوں کا کام نہیں ہے، یہ قربانی ہمارے سارے لوگوں نے دینی ہے. اب اس میں چیئرمین صاحب جب آپ ایک میٹنگ پرائم منسٹر کے لیول پہ کنوین نہیں کر پاتے تو ہم جتنی بھی ذاتی عزت کرتے ہیں فارن منسٹر کی، فارن منسٹر اپنی منسٹری میں انہوں نے کشمیر کی میٹنگ کی، ہم سب گئے. لیکن جب آپ نے پارلیمنٹری لیڈرز اور پارٹی پولیٹیکل لیڈرز تک کو آپ کنوین کر کے میٹنگ چیئر نہیں کرتے، آپ آؤٹ سورس کر دیتے ہیں اپنے فارن منسٹر کو، تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیا میسج دے رہے ہیں آپ پارلیمان کو نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے، کہ آپ کا کیا پولیٹیکل اس میں کمٹمنٹ ہے. تو ہمیں بھی بڑا دکھ ہو رہا ہے ان حالات میں کہ یہ کیا مسئلہ ہے کہ آپ ایران میں کہہ دیں کہ دہشت گردی یہاں سے پاکستان سے ہو رہی ہے، آپ مودی سرکار کو ویلکم کر دیں لیکن پارلیمنٹری اپوزیشن کو ویلکم نہیں کر سکتے. ان حالات میں تو کم از کم کچھ تو رحم کیجئے اپنے ملک پر. تھینک یو. شکریہ. سینیٹر اعظم خان سواتی صاحب، فیڈرل منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز. بہت شکریہ جناب چیئرمین صاحب. سارے اندوہناک واقعہ جتنے بھی ہوئے ہیں اس کی ہم شدید. سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے. آگے بڑھتے ہوئے ہم آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے بی این پی مینگل کے سربراہ اختر مینگل نے ملاقات کی ہے. ملاقات اسلام آباد میں بلاول بھٹو زرداری کے چیمبر میں ہوئی. ملاقات میں بلوچستان کی سیاسی صورتحال کے ساتھ ساتھ ملکی سیاسی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی. پولیٹیکل لوگ جب بیٹھیں گے تو ظاہر ہے ملک کی سیاسی صورتحال بالکل ڈیموکریٹک جو ہمارے انسٹیٹیوشن ہیں ان کی مضبوطی اور آئندہ جو آنے والے حالات ہیں ان کے لیے جو پیش قدمی، یہ سب اس میں آتا ہے. آنے والے دنوں کے لیے پیش قدمی تو ظاہر ہے ہر آنے والے دن کے لیے جو انسان پیش قدمی تو کرتا ہے. صحیح ہے. اور زبان پھسلنے کا ایک اور واقعہ، شیخ رشید احمد کی بھی زبان پھسل گئی ہے. اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران مشیر اطلاعات فردوس عاشق اوان کو فردوس صاحبہ کی بجائے انہوں نے فردوس صاحب کہہ ڈالا. تو یہ واقعہ پیش آیا ہے پریس کانفرنس کے دوران اسلام آباد میں. وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی بھی زبان پھسل گئی. میں وزارت اطلاعات کے اپنے آپ کو قابل نہیں سمجھتا. فردوس اوان زبردست منسٹر ہیں، ایکسپیرینس ہیں، تو میں عمران خان کے لیے گائے باگائے جواب دیتا رہتا ہوں اگر کوئی ہو. باقی وزارت چلانا تو اب فردوس ایوان صاحب کا کام ہے. اور ابھی آپ کو اسلام آباد لے چلتے ہیں جہاں پر مسکی ترجمان مریم اورنگزیب میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. وہ تمام جعلی بل ہیں، فیک بل ہیں اور کمپیوٹرز پر بیٹھ کر ان کے اماؤنٹس کو زیادہ کیا گیا ہے. اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اسی لیے وزیر اعظم صاحب نے اسی لیے اس بات کا دکھ کرتے ہوئے پاکستان کی عوام کا خیال کرتے ہوئے جو وزیر تھے ان کو ہٹا کر ایوییشن کی وزارت دے دی گئی ہے. مطلب آپ نے جو ڈاکہ ڈالنا تھا وزیر اعظم کے حکم کے اوپر وہ پیٹرولیم میں ڈاکہ ڈل گیا ہے، اب آپ ایوییشن میں ڈاکہ ڈالیں اور اسی طرح آپ کو اگلی وزارت بھی دے دی جائے گی جب ایوییشن میں آپ کا کام مکمل ہو جائے گا. تو پاکستان کی عوام 145% جو گیس کے بل زیادہ ہوئے ہیں وہ کمپیوٹر کے اوپر بیٹھ کے آپ کے بلز کو فج کر کے جعلی اور نقلی بل یہ اعتراف کیا ہے حکومت نے. اور اس
मुस्लिम लीग नून की तर्जुमा मरियम औरंगजेब मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। आगे बढ़ते आपको बताएं कि एफबीआर ने टैक्स एमनेस्टी स्कीम का तरमीमी मुसव्वदा तैयार कर लिया है। मुसव्वदे में टैक्स एमनेस्टी स्कीम दिसंबर 2019 तक जारी रखने की तजवीज़ दी गई है। इसके साथ साथ 30 जून 2019 तक असासे जाहिर करने वालों पर 5% टैक्स लगाने की भी तजवीज़ की गई है। टैक्स एमनेस्टी स्कीम तमाम अफराद और कंपनीज पर होगी। स्कीम के लिए सदारती ऑर्डिनेंस जारी करने की तजवीज़ दी गई है। तो तमाम तर तजावीज़ जो हैं वो सामने आ गई हैं। आपको बताते चलें कि एफबीआर ने टैक्स एमनेस्टी स्कीम का तरमीमी मुसव्वदा तैयार कर लिया है और मुसव्वदे में टैक्स एमनेस्टी स्कीम दिसंबर 2019 तक जारी रखने की तजवीज़ दी गई है। इसके साथ साथ 30 जून 2019 तक असासे जाहिर करने वालों पर 5% टैक्स लगाने की भी तजवीज़ दी गई है। पाकिस्तान की रियासत मदीना के उसूलों पर तश्कील